आदाब अर्ज है MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूँ सबरीन नाज। अब खबरें तफसील से। हुकूमत महाराष्ट्र ने 10 IAS अफसरान के तबादले किए हैं, जिनमें AMC के एडमिनिस्ट्रेटर डॉक्टर अभिजीत चौधरी भी शामिल हैं। उनकी जगह औरंगाबाद शहर के जॉइंट कमिश्नर स्टेट टैक्स जी श्रीकांत को म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का नया कमिश्नर मुकर्रर किया गया है। इस ज़िम्मन में हुकूमत महाराष्ट्र के जॉइंट सेक्रेटरी SM महाडुक के दस्तखत ट्रांसफ़र ऑर्डर्स जारी किए गए हैं, जिसके मुताबिक म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के कमिश्नर व एडमिनिस्ट्रेटर डॉक्टर अभिजीत चौधरी का ट्रांसफ़र औरंगाबाद शहर के जॉइंट कमिश्नर स्टेट टैक्स की हैसियत से किया गया है और उनके जगह इसी महकमे के जॉइंट कमिश्नर जी श्रीकांत को AMC का नया कमिश्नर मुकर्रर किया गया। वाज़ेह रहे कि नौ नामजद म्यूनिसिपल कमिश्नर जी श्रीकांत 2009 की बैच के IAS है। उनको म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का कमिश्नर मुकर्रर किए जाने पर MCN की जानिब से उनका खैर मकदम करते हैं। भारतीय सियासत के सीने कायद और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के बानी व सुप्रीमो शरद पवार ने सियासत से किनारा कशी का बड़ा ऐलान करके सियासी हलकों में खलबली मचा दी है। शरद पवार के सियासत से सबूकदोश होने के फैसले की उनके भतीजे और साबिक रियासती नायब वज़ीर आला अजीत पवार ने गो के हिमायत की है और उन्होंने तबसरा कुछ यूं किया है कि शरद जी ने पार्टी की सदारत छोड़ दी तो क्या हुआ, पार्टी तो उन्हीं की है और ये दिन तो किसी न किसी वक्त आना ही था। दूसरी जानिब पवार सियासत से किनारा न करें, इस तरह का इजहार ख्याल राष्ट्रवादी कांग्रेस के तमाम ही कायदीन और कारकुनान कर रहे हैं। पवार के इस ऐलान पर पार्टी के तमाम ही आम कारकुनान भी इंतहाई सदमे में हैं और उन्हें नमदीदा देखा जा रहा है। दरी असना अपने सियासत छोड़ देने के फैसले पर शरद पवार मजीद 2-3 रोज नजरसानी करके अपने फैसले से आगाह करेंगे, इस तरह का खुलासा भी अजीत पवार ने किया है। बहरकैफ पवार के इस अचानक ऐलान से रियासत भर खलबली तो मच गई है और लोग मुख्तलिफ क़ियास और गुमान लगाते देखे जा रहे हैं। शहर औरंगाबाद के हवाई अड्डे से रास्त बैनुल-अक़वामी उड़ानें शुरू करने की दरख्वास्त, इसी तरह हज व उम्रा के लिए औरंगाबाद तक जिद्दा रास्त परवाज़ों का मुतालिबा रुकन पार्लिमान सैयद इम्तियाज़ जलील ने मुतालिका वज़ीर हवाबाजी से किया है। इम्तियाज़ जलील ने यह मुतालिबा व दरख्वास्त शहरी हवाबाजी के वज़ीर ज्योतिरादित्य सिंधिया से शहरी हवाबाजी समिति के इजलास में किया। इम्तियाज़ जलील ने नांदेड़ और अमृतसर के दरमियान भी जल्द ही हवाई खदमात बहाल करने से मुतालिक भी तमाम मुतालिका ज़िम्मेदारान का इजलास मुनक़िद करने का तयक़ुन भी दिया है। इसी तरह सऊदी अरब के जिद्दा के लिए भी रास्त परवाज़ की शुरुआत के मौके पर भी उम्मीद अफ़ज़ा कार्रवाई का तयक़ुन भी दिलवाया, ताकि उम्रा के लिए जाने वाले आज़मीन को बेहतर कंटिन्यूटी मुमकिन हो सके। इम्तियाज़ ने इस इजलास के दौरान शहरी हवाबाजी के सेक्रेटरी से औरंगाबाद से दुबई व सिंगापुर जैसे मकामात के लिए नई हवाई खदमात शुरू करने से मुतालिक भी तबादला ख्याल के बाद कहा कि जल्द ही इन खदमात की बहाली के नए दरवाजे खुलेंगे। इम्तियाज़ ने इस इजलास में नांदेड़ से परवाज़ें जारी न होने का मसला भी उठाया और कहा कि अमृतसर के लिए यहाँ से परवाज़ें शुरू करने की सूरत में सिख बरादरी के ज़ायरीन को बेहतरीन सहूलियत मिल पाएंगी। नांदेड़ का हवाई अड्डा अंबानी ग्रुप को दिए जाने पर भी इस इजलास में इम्तियाज़ जलील ने एतराज़ दर्ज कराया है। शहर के भावसिंहपुरा लाल माटी परिसर में रमाई घरकुल योजना की फॉर्म की तकसीम का प्रोग्राम मुनक़िद हुआ। इस प्रोग्राम में समाज कल्याण शोबे की इलाकाई डिप्टी कमिश्नर जयश्री सोनकावड़े ने रहनुमाई की। मुस्तहिक़ीन रमाई घरकुल योजना से ज़रूर फ़ायदा उठाएं और फॉर्म के हुसूल के बाद ज़रूरी कागज़ात जल्द से जल्द जमा करवाएं। इसी तरह म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन व मुतालिका डिप्टी कमिश्नर दफ्तर समाज कल्याण ज़रूरतमंद दरख्वास्त गुज़ारों से ताउन करें। इस तरह के ख़यालात का इजहार समाज कल्याण की इलाकाई डिप्टी कमिश्नर जयश्री ने किया। फॉर्म तकसीम के इस प्रोग्राम में मौजूद कसीर तादाद शहरियान व ज़रूरतमंदों से खिताब में जयश्री सोनकावड़े ने मज़ीद कहा कि भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर और अन्ना भाऊ साठे जैसे अजीम रहनुमाओं के तर्जकार को नमूना बनाकर समाज की तामीर के लिए सभी को कोशिशें करनी चाहिए
اور سبھی سماج تعلیم کے حصول کے ذریعے اپنی ترقی کی راہوں کو روشن اور مستقبل کو تابناک بنائیں۔ اسی طرح 1 اپریل تک 30 تک چلائی گئی اس سماجک پرو مہم کے بطور رمائی اسکیم کے فارم تقسیم کا یہ پروگرام منعقد کیا گیا تھا۔ اس موقع پر سماج کلیان کے تمام افسران و ملازمین بڑی تعداد میں موجود تھے۔ مہاوکاس اگھاڑی کی وجر مٹ سبھائیں اپنے انجام کو پہنچ گئی ہیں اور آج ممبئی میں منعقد وجر مٹ سبھا آخری ثابت ہوگی، اور اس سبھا میں بھی کوئی دم نہ تھا اور نہ ہی یہ لوگوں کو اپنی جانب راغب کر سکی۔ اس طرح کا اظہار خیال رکن اسمبلی سنجے شیرسات نے کیا۔ वेगळं काही नवीन बोलतील असं काही झालेलं नाही। निव्वळ मुंबई महानगरपालिकेच्या धर्तीवर झालेली ही सभा होती। प्रश्न सर्व मुंबईचे होते, मुंबईचे हुतात्मा चौकापासून तर चायनापर्यंत गेले, कधी सतपालपर्यंत गेले, कधी आणखीन काय कुठं कुठं गेले, परंतु मलाही कळालं नाही की किती फिरली ती म्हणून या सभेमध्ये तसा काही दम नव्हता। आणि सभा तुम्ही जर पाहिलं, तुमच्याच कॅमेऱ्याने दाखवलेली की सभा चालू असताना लोकांना थोडंसं त्या बोर झालं म्हणतात, बोर झालं भाषण होता, तसंच ती एक सभा झाली होती। आणि सभेमध्ये जे स्टेजवर बसलेले मान्यवर ते सुद्धा सभा ठीक आहे ना, आता बोलतायत ना, मग तेवढ्या वेळामध्ये तेही आपसामध्ये बोलून आपला टाइमपास करत होते। असं एकंदरीत त्या तुमच्या कॅमेऱ्यातून जे दिसतंय ते चित्र होते। म्हणून मला वाटतं की ही वजरमुटची जी सभा आहे ही आता शेवटची सभा आहे, याच्यानंतर सभा होणार नाही असं एकंदरीत चित्र दिसतं। पुढची सभा होणारच नाही, कारण की आता ही फार ओढून ताणून एकदा डिक्लेअर केलेली सभा असते ना एखादी, तर ती करावी लागते। आता त्यांनी कोणती घोषणा पुढच्या सभेची केलेली नाही, आणि या सभेला अजितदादा सारखे नेते असतील किंवा इतर जे होते त्यांच्या बोलण्यात सुद्धा त्यांच्या भाषणात सुद्धा असे काही दम नव्हता की आम्ही जोर से लढेंगे, काहीतरी तिन्ही लोकांनी हात एकत्र मिळवलाय, कुठेतरी वजरमुठ दाखवली, असं कुठेही झालेलं नाही। पहिले तुम्ही पाहिलं असेल की कधी राजकारणामध्ये कोणते पक्ष एकत्र चालतात, एकमेकाच्या हातात हात घेऊन मजबूतीने असं दाखवतात लोकांना की आम्ही एक आहोत, असं कोणत्याही प्रकारे ते दिसला नाही। सगळ्याची तोंड वेगवेगळ्या दिशेला होती, करायचं म्हणून भाषण केलं, सर्वजण केले, सगळ्याची स्ट्रॅटेजी वेगळी आहे, सगळ्याची काम करण्याची पद्धत वेगळी आहे। काँग्रेस यांच्याबरोबर कधी नव्हती ना राहणार आहे। राष्ट्रवादीमध्ये किती आलबेल आहे तुम्हाला माहिती आहे, आणि शिवसेना कुठं किती उरली, तर हे सगळं भेंगातूनच पाहण्याचा प्रकार आहे। म्हणून आता हे एकत्र येणं, एकमेकांची जागा वाटप होणं, आणि यासाठी सूचक वक्तव्य जे केलंय ते शरद पवार साहेबांनी केले। त्यांनी सरळ सांगितलं भाकरी आता पलटावी लागेल, म्हणून त्याचा एक गांभीर्याने त्या गोष्टीचा विचार हे मला वाटतं उद्धव साहेबांनी बी केलेला आहे की आता ही भाकर उलटावी लागेल किंवा परतावी लागेल। आता हे आपल्याला इथे जास्त वेळ टिकणार नाही, म्हणून उद्धव साहेबांनी सुद्धा सांगितलंय कि कदाचित आम्हाला एकट्याला लढावं लागेल। शहर में आईटेक आंगनवाड़ी मुलाजमीन ने लेबर डे के मौके पर जश्न फतह का मेड़ावा मुनक़िद किया। आईटेक मुल्हिका आंगनवाड़ी कर्मचारी यूनियन की जानिब से शहर के यशवंतराव चौहान हॉल में ये विजयी मेड़ावा मुनक़िद हुआ। इस मेड़ावे का इफ्तिताह मज़कूरा यूनियन की जनरल सेक्रेटरी कॉमरेड एडवोकेट माधुरी क्षीरसागर ने किया। इसी तरह अपने खिताब में माधुरी ने कहा कि गो के आंगनवाड़ी मुलाजमीन के मुशाहिरों में इजाफे किए जाने के सबब हम ये जश्न फतह मना रहे हैं। ताहम हमारी तहरीक व लड़ाई यहीं ख़त्म नहीं होगी, बल्कि हमारा मतालिबा है कि हुकूमत आंगनवाड़ी मुलाजमीन के महाना वजीफ़े के लिए भी क़ानून बनाए, और हमारी ये अहम तरीन मांग अभी मंजूर होनी बाकी है, और हमें पेंशन मंजूरी के मतालिबे की तकमील की तहरीक भी तेज़ करनी होगी। आया रहे कि हुकूमत ने उनके मानधन में इजाफे का ऐलान किया है। मतालिबे की तकमील पर आलमी यौम मज़दूर के मौके पर यह जश्न फ़तह का इजलास मुनक़िद किया गया। इजलास की सदारत मज़कूरा आंगनवाड़ी मुलाजमीन यूनियन की ज़िला सेक्रेटरी तारा बंसोड़े ने की, जबकि कॉमरेड मीरा अडर से पैठन की कॉमरेड शालिनी पगारे, कॉमरेड गीता पांडे, वैजापुर के कॉमरेड सीमा, खुलताबाद नूरजहां, पैठन फुलमरी, औरंगाबाद से अलका डोरे और दिगर ताल्लुक़ा जात से नुमाइंदे व अहदेदारान स्टेज पर मौजूद थे। अन्ना साहब पाटिल माशी तरक्याती बोर्ड की जानिब से एक सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस मुनक़िद की गई, जिसमें किसान, तलबा व आम शहरियान के लिए नीज़ मराठा रिजर्वेशन से मुतालिक लाहे अमल का खुलासा बोर्ड के जिम्मेदार नरेंद्र अन्ना साहब पाटिल ने किया।
सरकार हे मराठा समाजाच्या पाठीशी खंबीरपणे उभे आहे. गेल्या काही वर्षापासून मराठा समाजाचं जे काही पडून असणारे प्रश्न आहेत, ज्यामध्ये सारथीच्या विद्यार्थ्यांचा प्रश्न होता, तो त्या ठिकाणी मार्गीस लागलेला आहे. लवकरात लवकर PhDच्या मुलांना शिष्यवृत्ती दिली जाईल, याच्या संदर्भाचा अधिकृतपणेचा GR हा बाहेर पडणार आहे. अण्णासाहेब पाटील आर्थिक विकास महामंडळाच्या माध्यमातून राज्य सरकारने अजून चांगला भरीव निधी दिला आहे. 300 कोटी यावर्षी त्याची तरतूद केलेली आहे. त्याचबरोबर जी शेतकऱ्यांची ट्रॅक्टर योजना होती, ती ट्रॅक्टर योजनाही चालू करण्याचा निर्णय त्यांनी त्या ठिकाणी घेतलेला आहे. 10 लाखाचं मर्यादित कर्ज होतं, ते आता 15 लाख केलेलं आहे. सामान्य लोकांना 2 लाखापर्यंतची कर्जाची आवश्यकता असेल, त्याच्यामध्ये तरतूद केलेली आहे. शिक्षणाकरिता बँकेमधून मुलांनी कर्ज घ्यावं आणि ते कर्जावरचं व्याज कालांतराने महामंडळाच्या माध्यमातून व्याज परतावण्याच्या माध्यमातून मिळेल. अशा प्रकारे खंबीरपणे आणि अजून चांगली योजना या ठिकाणी आता राज्य सरकार त्या ठिकाणी देत आहे. म्हणून महाराष्ट्राच्या मराठा समाजाच्या पाठीशी आदरणीय एकनाथजी शिंदेसाहेब आणि देवेंद्र फडणवीस साहेब दोघंही त्या ठिकाणी उभे आहेत. एक वेगळ्या प्रकारचं परत एकदा सर्वेक्षण केलं जाईल आणि मराठा कसा मागासलेला आहे आणि ग्रामीण भागातल्या शेतकऱ्यांना आरक्षण का मिळालं पाहिजे, जे सर्वेक्षण गायकवाड आयोगाच्या काळात झालं, आता त्याच्यापेक्षा अजून तीव्रतेने आणि अजून चांगल्या पद्धतीचं सर्वेक्षण आता परत एकदा करण्यात येईल. वक्त तो चला है एक मुख्तसर से वक्फे का. खबरें अभी और भी हैं, आप देखते रहिए MCN उर्दू न्यूज़. वक्फे के बाद आपका दोबारा इस्तकबाल है. आलमी यौम रक्स की मुनासिबत से शहर के देवमुद्रा मूवमेंट स्कूल शास्त्रीय रक्स प्रतिभा का माहाना प्रोग्राम मुनक्किद किया गया, जिसमें नौजवान फनकारों ने अपने रक्स के जौहर दिखाए. रक्स में महारत पैदा करने और नौजवान रक़ासों के लिए प्रतिभा नामी प्रोग्राम के चौथे सेशन और आलमी यौम रक्स के ज़िमन में ये प्रोग्राम मुनक्किद हुआ. प्रोग्राम का आगाज़ अहम शख्सियात के हाथों दीप जलाकर किया गया. इस तकरीब में बतौर मेहमान खुसूसी डॉक्टर बाबा साहेब अम्बेडकर मराठवाड़ा यूनिवर्सिटी के साबिक़ शोबे चीफ बराए रक्स डॉक्टर जयंत शिवतेकर, अवतार सिंह सऊदी अन्नावद्य और मिलिंद केलेकर मौजूद थे. नामवर अफराद ने कलाकारों की रहनुमाई की, जबकि मुख्तलिफ नौजवान फनकारों ने अपने रक्स के बेहतरीन नमूने पेश करके शुरकाए प्रोग्राम से खूब दाद हासिल की. इन रक़ासों ने मुख्तलिफ रिवायती रक्स पेश किए. प्रोग्राम की निज़ामत सुहासनी पठारे और इशिता कुलकर्णी ने की. छाया अशर, साइल शराफ, देवमुद्रा की गुरु डॉक्टर राजेश्वरी लक्ष्मी सेठ व सौम्या श्री पवार की रहनुमाई में प्रोग्राम कामयाबी के साथ अख्तिताम को पहुंचा. बिजली सप्लाई कंपनी के रीजनल व जोनल दफ्तर में महाराष्ट्र दिन और लेबर डे जोशो खरोश से मनाया गया. इस मौके पर गिरा कदर खदमात अंजाम देने वाले मुलाजिमीन का पुरतपाक इस्तकबाल किया गया. वाज़ेह है कि 1 मई को सरकारी व नीम सरकारी दफातर में यौम महाराष्ट्र और लेबर डे जोशो खरोश से मनाया गया. इसी मुनासिबत से गुज़िश्ता रोज़ बिजली सप्लाई कंपनी के जॉइंट मैनेजिंग डायरेक्टर
منگیش گونداولے کے ہاتھوں پرچم کشائی کی رسم ادا کی گئی۔ اس موقع پر بجلی سپلائی کمپنی میں گراں قدر خدمات انجام دینے والے ملازمین کا حوصلہ بڑھانے جوائنٹ MD منگیش گونداولے اور چیف انجینئر سچن تالیوار کے ہاتھوں انہیں اعزازات سے نوازا گیا۔ اس تقریب میں سپرنٹینڈنگ انجینئر سنجے تڑگ، موہن کاڑوگے، کارگزار SE ستیش کھاکسے، کارگزار GM اکاؤنٹس اینڈ فائنانس لکشمی کانت راجیلی اور دیگر افسران و ملازمین بڑی تعداد میں موجود تھے۔ آزاد علی شاہ ایجوکیشن سوسائٹی کھڑکیشور کے تحت بڑے گاؤں علاقے میں چلائے جانے والے MGM وستانوی اردو پرائمری و مڈل اسکول میں معاشر دن جوش و خروش سے منایا گیا۔ اس موقع پر ST بینک کے موصوف چیف ریکوری آفیسر معراج الدین شیخ کے ہاتھوں قومی پرچم لہرایا گیا۔ اس تقریب میں آزاد NGO کے ڈائریکٹر اسحاق الدین شیخ، پرائمری اسکول کی صدر معلمہ امرین خان، مڈل اسکول کے صدر معلم شیخ زکریا مہمانان خصوصی کی حیثیت سے شریک تھے۔ پرچم کشائی کے بعد مہمانوں نے طلباء کی رہنمائی کی اور یوم معاشر کی معاشر دن کی مبارکباد پیش کی۔ معراج الدین شیخ نے طلباء کو نصیحت کی کہ وہ پڑھائی کے ساتھ ساتھ کھیل کے میدان پر بھی توجہ دیں اور خود میں چھپی اسپورٹس کی صلاحیتوں کو پروان چڑھائیں، جبکہ اسحاق الدین شیخ نے اپنے خطاب میں طلباء کو مشورہ دیا کہ وہ قومی یکجہتی کو فروغ دیتے ہوئے خوشگوار ماحول پیدا کر کے ملک کی ترقی میں ہاتھ بٹائیں۔ اس کے بعد اسکول کی صدر معلمہ نے طلباء کو معاشر دن کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے اسکول کے نتائج ظاہر کیے۔ اسی طرح آزاد ایجوکیشن سوسائٹی کے تحت دولت آباد علاقے میں چلائے جانے والے شائننگ اسٹار مراٹھی و انگلش اسکول میں دولت آباد کے سرپنچ شیخ رحیم کے ہاتھوں پرچم کشائی کی رسم ادا کی گئی۔ اس موقع پر گرام پنچایت رکن سید متین، شیخ واجد، رزاق خالو، کرن ساڑوے، کشور جاتھو اور سید توفیق بھی موجود تھے۔ مہمانوں نے طلباء کی رہنمائی کرتے ہوئے انہیں تعلیم کی اہمیت سے واقف کروایا اور انہیں مفید مشورے دیے۔ اس کے بعد مہمانوں کے ہاتھوں طلباء میں رزلٹ تقسیم کیا گیا۔ پروگرام کی نظامت شیخ عارف نے کی اور شکریہ کی رسم پٹھان برہان نے انجام دی۔ اس پروگرام کو کامیاب بنانے میں ویشالی دابھاڑے، مدیحہ خان، شبھانگی کلکرنی، فوزیہ شیخ، پرتیکشا بنسوڑے، شیخ سمیہ، نندا گورے، کلپنا توپے، سویتا پاٹیکر اور انشا شیخ نے اہم رول ادا کیا۔ بیر بائی چوک پر موجود ذکرہ اردو پرائمری اسکول میں سوسائٹی کے چیئرمین سید مختار الدین کے ہاتھوں قومی پرچم لہرایا گیا۔ اس موقع پر اساتذہ اور غیر تدریسی عملہ بھی موجود تھا۔ گنگاپور میں آجہانی بالا صاحب ٹھاکرے اپنا دواخانہ کے تحت منظورہ 2 دواخانوں کو وزیر اعلیٰ نے عوام کے نام منسوب کیا، تاہم ایک ہی دواخانہ غیر معیاری درجے کے پنچایت سمیتی کوارٹرز میں ڈیجیٹل طریقے سے شروع کیا گیا۔ آیا رہے کہ شہریان و عوام کو بنیادی اور بہتر صحت خدمات میسر آ سکے۔ اس مقصد سے حکومت نے آجہانی بالا صاحب ٹھاکرے اپلا دواخانہ یوجنا شروع کی ہے۔ اس یوجنا کے تحت گنگاپور کے لیے 2 دواخانے منظورہ ہیں، لیکن عملی طور پر ان 2 دواخانوں میں سے ایک ہی اسپتال کو عوام کے نام منسوب کرنے کی تقریب وزیر اعلیٰ کے ہاتھوں ڈیجیٹل طریقے سے کی گئی، مگر یہ دواخانہ پنچایت سمیتی کے غیر معیاری اور بوسیدہ قسم کے سرونٹس کوارٹرز میں قائم کر دیا گیا ہے۔ عوام و ساکنان کا کہنا ہے کیا ہی بہتر ہوتا کہ اسپتال کسی سلم بستی میں قائم ہوتا تو عام لوگوں اور مریضوں کو سہولت ہوئی ہوتی۔ پنچایت سمیتی کوارٹر اور ہائی پروفائل علاقے میں شروع کردہ یہ اسپتال شاید زیادہ فائدہ مند ثابت نہیں ہو سکے گا اور سہولیات نہ ہونے کے سبب یہاں زیادہ مریض بھی نہیں آ سکے گے۔ اس طرح کے تذکرے یہاں عوام میں جاری ہے۔ معروف قلمکار رام راؤ گھوڑکی کی تحریر کردہ کتاب میڑا آبھاڑ کی رسم اجرا ڈاکٹر ارون گائیکواڑ کے ہاتھوں انجام دی گئی۔ رسم اجرا کی تقریب تری رتن بودھ وہار ارون دیو کالونی میں منعقد ہوئی۔ تقریب کی صدارت پروفیسر ڈاکٹر پرکاش کھڑاڑے نے کی۔ رسم اجرا شہر کے کینسر ہاسپٹل کے ڈین ڈاکٹر ارون گائیکواڑ کے ہاتھوں عمل میں آئی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر گائیکواڑ نے کہا کہ امبیڈکری تحریک کو رفتار دینے کے لیے ضروری ہے کہ ادیب قلمکار مسلسل لکھتے رہے اور اپنی تاریخ سے واقف کرواتے ہوئے سماج کو حوصلہ دیتے رہے۔ معروف ادیب اتم باؤسکر اور سابق ایجوکیشن آفیسر ڈاکٹر رمیش چندر دھنے گاؤنکر نے رام گاؤں گھوڑکے کو اس کتاب نیلا آسمان سے متعلق معلومات دیتے ہوئے کہا کہ کتاب پر تبصرہ کیا
اور اسے آج کے سماج کی ضرورت قرار دیا۔ پروگرام نے کثیر تعداد علمی و ادبی اور شہر کی نامور شخصیات نے خصوصی طور پر این ڈی چنچولیکر، ایم اے واہل، باپو راؤ کھوتکر، وی کے واگھ و دیگر موجود تھے۔ یوم مہاراشٹر کے موقع پر سوامی سمرتھ کیندر میں عطیہ خون کیمپ منعقد کیا گیا، جس میں 70 عطیہ دہندوں نے خون دیا۔ آیا رہے کہ خون کا عطیہ ایک عظیم و قابل قدر عطیہ ہے، جس کے ذریعے جان کنی کی حالت کو پہنچ چکے کسی مریض کی جان بچائی جا سکتی ہے۔ اس لیے جشن و خوشی اور بڑے یادگار مواقع اور مختلف سرگرمیوں کے موقع پر عطیات خون کیمپ کے منعقد کر کے اس عظیم خدمات کو انجام دیا جاتا ہے۔ گزشتہ روز یوم مہاراشٹر کے موقع پر اکھل بھارتی شری سوامی سمرتھ گرو پیٹ کی جانب سے ایک عطیہ خون کیمپ منعقد کیا گیا اور اس کیمپ میں 70 افراد نے اپنا خون کا عطیہ دیا۔ اس بلڈ ڈونیشن کیمپ میں سندیپ کلمکر، راجندر چوہان، سارنگ جگداڑے، جنیشور جادھو، ساگر وسپوتے، روی رینگے، شری کانت وسپوتے، انیکیت بھجبل و دیگر نے تعاون کیا۔ اجنتا پولیس نے بنا پروانہ چندن کی مال برداری کر رہی ایک اسکارپیو گاڑی کو فلمی اسٹائل میں تعاقب کر کے دھر لیا۔ ملزم موقع سے فرار ہو گئے، تاہم 72,000 روپے مالیت کا چندن و 6 لاکھ کی گاڑی پولیس نے ضبط کر لی ہے۔ یہ کارروائی اجنتا پولیس نے گزشتہ روز 1 مئی کو یہاں بس اسٹینڈ کے قریب صبح کے اوقات میں انجام دی۔ جلگاؤں اورنگ آباد ہائی وے پر اسکارپیو MH23E5746 اورنگ آباد کی سمت سے جا رہی تھی۔ پولیس کو اس گاڑی کا مشتبہ ہونے کی اطلاع ملی تو PSI راجو راتھوڑ، ہیڈ کانسٹیبل اکرم پٹھان، سندیپ کوتھلکر، کولی و دیگر اہلکاروں نے بس اسٹینڈ کے قریب گھات لگائی اور یہاں ڈکیتی و تدارکی اسکواڈ کو تعینات کر دیا۔ اس بیچ صبح 5:15 بجے کے قریب سلور کلر کی مذکورہ گاڑی تیز رفتار سے جاتے ہوئے دکھائی دی۔ پولیس نے گاڑی کو روکنے کا اشارہ کیا، تاہم ڈرائیور نے گاڑی نہ روکی تو پولیس نے گاڑی کا تعاقب کیا اور اجنتا گھاٹ کی ترائی میں اسے جا لیا۔ تاہم اندھیرے کا فائدہ اٹھا کر گاڑی ڈرائیور و گاڑی میں سوار ملزمین فرار ہو گئے۔ گاڑی میں مجموعی طور پر بیش قیمتی چندن کی 36 کلو لکڑی لدی تھی، جبکہ 57 کلو چندن کی چھال بھی گاڑی میں پائی گئی۔ پولیس نے گاڑی سمیت سارا مال تحویل میں لے کر اجنتا پولیس میں چندن چوروں کے خلاف معاملہ درج کر لیا۔ معاملے کی مزید جانچ پولیس معاون انسپکٹر JP کالے کر رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ MCN اردو نیوز اب یہی ختم ہوتی ہے۔ کل پھر ملاقات ہوگی کچھ اور خبروں کے ساتھ، تب تک کے لیے میں سمرین ناز آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ خدا حافظ۔